अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। क्या हाल है जी ब्रॉडकास्ट लिस्ट वालों का। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो बहुत शुक्रिया कि आप तमाम अहबाब जिनको मैंने ब्रॉडकास्ट लिस्ट में डाला है, वो यहाँ पे शेयर होने वाले तमाम मैसेजेस को आगे अपने-अपने ग्रुपों में शेयर करते हैं और जिसका अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा एक अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है। गुज़श्ता कल बड़ा अच्छा दिन था और आपने महसूस किया होगा कि अ, डिपॉज़िट के भी जिसे कहते हैं ना अप्रूवल में टाइम लगा। व्हाट वाज़ द रीज़न बिहाइंड कि अल्हम्दुलिल्लाह डिपॉज़िट की स्पीड जो है वो बड़ी तेज़ हो गई है। और फिर आपने कल के विथड्रॉल की भी लंबी-लंबी लिस्टें देखी होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का करम कि डे बाय डे डिपॉज़िट विथड्रॉल सेम शरह से इंक्रीज़ हो रहे हैं और इंशाअल्लाह ये इसी तरीके से इंक्रीज़ होते रहेंगे। लेकिन अब भी बहुत सारी जगहों पे अहबाब को समझ नहीं आ रही हाउ टू हैंडल, हाउ टू टैकल। तो मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा, तो वो अपनी-अपनी टीमों के साथ भी वो तमाम चीज़ें शेयर कर दें। पहली बात ये ज़हन में रखें, आप माशाअल्लाह हज़ारों की तादाद में हैं और राजा रियाज़ एक है। मुझे इसमें कोई हर्ज नहीं है, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, जितने भी अहबाब मुझसे राब्ता करते हैं। जो भी अपनी प्रॉब्लम होती है रिगार्डिंग डिपॉज़िट, विथड्रॉल या अकाउंट के सिलसिले में जो भी या केवाईसी वगैरह, तो मैं इमीडिएट जो है वो आगे ट्रांसफ़र कर देता हूँ और उसका रिज़ल्ट भी आपको मिलता है। लेकिन मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा तमाम अहबाब से कि लेट्स सपोज़ आपकी टीम ने आपसे राब्ता किया, आपने मुझसे राब्ता किया। ऐसा भी मुमकिन है कि आप कहीं बिज़ी हों और आपकी टीम के अहबाब आपको मैसेजेस कर रहे हों और आपने वो इनबॉक्स ही 2 घंटे बाद खोला हो। अब आपने वो चीज़ मुझे ट्रांसफ़र की और मेरा तो इनबॉक्स की जो सूरत-हाल है वो उसको आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि क्या सूरत-हाल होगी। मुमकिन है कि आपका इनबॉक्स खोलते हुए मुझे 3 घंटे लग जाएँ। अब होगा क्या? 5 घंटे चट हो गए। मेरे पास भी जो चीज़ पहुँचती है, मैं किसको भेजता हूँ? वही जो आईटी सपोर्ट पे जो लोग बैठे होते हैं, किसी और को नहीं भेजता हूँ। कोई मेरे पास कोई सिस्टम नहीं ब पड़ा हुआ कि मैं उधर से देखता हूँ और इमीडिएट मैं उसको कर रहा होता हूँ। वो स्टाफ़ ही करता है, मैंने भी उन्हीं को ही भेजना होती है। बेटर वे क्या है? अपनी-अपनी टीमों को एजुकेट करें। किसी भी किस्म का कोई इश्यू है ना, किसी का भी, वो अपने अकाउंट में लॉगिन करें। लॉगिन करके जब वो डैशबोर्ड पे जाते हैं तो लेफ्ट पे जो एक मेन्यू बना हुआ है उसमें जाएँ, उसमें चेक करें। जहाँ आपका विथड्रॉल है, कैश बॉक्स है, वो एक सीरीज़ है, वहाँ आपको नीचे एक सपोर्ट का एक कॉलम मिलता है। आपका कोई भी इश्यू है, आपका डिपॉज़िट का कोई इश्यू है, आपका विथड्रॉल का कोई इश्यू है, आपका केवाईसी का इश्यू है, कोई चेंज करवाना है, कुछ भी है, तो हर शख्स को चाहिए है और ये आप डायरेक्शन दें अपनी-अपनी टीमों को, ताकि वो लोग ट्रेन्ड हों। उनको समझ आए कि काम किया कैसे जाता है और उससे वर्कलोड भी तक़सीम होगा। जो साहब भी आपसे राब्ता करते हैं, उन्हें पहले रास्ता दिखाएँ डैशबोर्ड का, कि जी डैशबोर्ड में जाएँ, वहाँ सपोर्ट का एक कॉलम है, वहाँ पे जाके आप अपनी रिक्वेस्ट फॉरवर्ड कर दें, उसका स्क्रीनशॉट ले लें, चेक करें। हाँ, अगर वहाँ से उनको पॉज़िटिवली और टाइमली अगर जवाब नहीं मिलता है, फिर वो आपके साथ शेयर करें, आप मेरे साथ शेयर करें, फिर तो हो सकता है। ऐसा नहीं है कि लोग जो एक उनको एक रास्ता दिया गया है, शॉर्टकट है वो, बिल्कुल शॉर्टकट है। अगर स्पॉट पे जाएँगे, टिकट जनरेट करेंगे, तो जितना टाइम उनको आपसे बात करने, आपका मुझसे बात करने, फिर मैंने उसी स्पॉट को ही भेजना होता है ना। फिर वो उसका जाके अकाउंट खोलते हैं और फिर जाके वो प्रॉब्लम रिज़ॉल्व होती है। व्हाई नॉट डायरेक्ट? तो टीमों को ज़रा एजुकेट करें और उन्हें कहें कि जो भी किसी का अगर कोई इश्यू आता है, तो वो डायरेक्टली अपने डैशबोर्ड पे जाए
سپورٹ میں جا کے اپنا ٹکٹ جنریٹ کرے، اپنی پرابلم شیئر کرے، تو انشاءاللہ اس کی پرابلم ریزالو ہو جائے گی۔ پھر کچھ احباب ایسے ہیں جن کو ابھی تک یہ سمجھ نہیں آئی وڈرال کے حوالے سے۔ وڈرال بیسیکلی جو کمپنی کی پالیسی ہے وہ ہے ود ان 72 ورکنگ آورس۔ اب 72 ورکنگ آورس سے مراد کیا ہے؟ لائک آج سیٹرڈے اور آگے سنڈے ہے، یہ ورکنگ ڈیز ہیں ہی نہیں۔ اچھا، اب ان میں خیر وڈرال کے لیے اپلائی بھی ایون کہ نہیں کیا جا سکتا۔ اب ایک میں مثال دیتا ہوں کہ کسی نے اگر جمعہ والے دن اگر اپلائی کیا ہے تو اس کے جو ورکنگ ڈے جو آگے جا کے سٹارٹ ہوگا وہ منڈے سے ہوگا، لیکن سر دست اس وقت جو کمپنی کی پالیسی ہے کہ جس کو احباب 24 گھنٹے سمجھ رہے ہیں نا، اب میں 24 گھنٹوں کو ذرا ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ جو رات جس ٹائم کلوزنگ ہوتی ہے اس کے بعد نیکسٹ ڈے سٹارٹ ہوا، مڈ نائٹ سے لے کے پھر پورا دن، پھر وہ رات۔ اب مثال کے طور پہ گزشتہ دن گزرا، آج کا دن آ گیا، روٹین ڈے اگر ورکنگ ڈیز ہیں تو جو ڈپازٹ آپ نے گزشتہ کل لگایا ہے وہ آج ملنا چاہیے۔ اچھا، آج بھی جب وہ ملنا چاہیے ہے تو اس کا پروسیجر میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اکثر مجھے پاس میسیجز آتے ہیں کہ سر یہ اس میں پیڈ ہو گیا ہے لیکن ابھی تک میرے اکاؤنٹ میں پہنچا نہیں ہے، کیونکہ وہ ویریفیکیشن پروسیس ہوتا ہے جہاں پہ پیڈ آتا ہے۔ پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ ایک دن جس دن آپ نے اپلائی کرنا ہوگا نا، اس سے دوسری شام یا رات میں کسی بھی وقت آپ کا وڈرال ہو جائے گا۔ اچھا، وہ دو حصوں میں کس طریقے سے ہوتا ہے؟ پہلے آپ کو اپنے اکاؤنٹ میں نظر آئے گا پیڈ۔ پیڈ سے مراد یہ ہے کہ اپروو ہو گیا۔ جب پیڈ نظر آ جائے تو اس کے بعد میکسیمم گھنٹہ 2 گھنٹے اگلے 3 گھنٹوں میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی لمبی لسٹ ہے نا، اس حساب سے اگلے 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر ہو جائے گے۔ اور جہاں تک بات ہے ڈپازٹ کے والے سے، تو ڈپازٹ موسٹلی ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ود ان 30 منٹس جو ہے وہ اگر اس میں ایشو کوئی نہ ہو تو وہ ہو جاتا ہے۔ میکسیمم سمجھ لیں کہ 2 گھنٹے، لیکن ڈپازٹ میں بھی ایشو آتے ہیں۔ ابھی تک احباب کو ٹی ایکس آئی ڈی جو ہوتی ہے، ٹرانزیکشن آئی ڈی جو ہوتی ہے، وہ صحیح طریقے سے لگانا نہیں آئی ہے۔ تو یہ ان چیزوں پہ تھوڑا سا اگر آپ توجہ دیں گے تو انشاءاللہ سسٹم آٹو پہ لگ جائے گا، یہ ڈسٹریبیوشن ہو جائے گی جو ورک لوڈ ہے ہمارے اوپر۔ آپ بھی سکھی ہوں گے، آپ کی ٹیمیں بھی سکھی ہوں گی، اور آپ لوگوں کی وجہ سے انشاءاللہ میں بھی سکھی ہوں گا۔ تو آج انشاءاللہ میری ایک بڑی امپورٹنٹ ویڈیو جو ہے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے ڈے ٹائم میں، اس کو غور سے سنیے گا، چونکہ بہت سارے احباب بہت ساری تجاویز دے رہے ہیں جس میں نے ایک کمپیریزن دینا ہے مارکیٹ سے کہ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے۔ اگر ان کی دیکھا دیکھی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بھی اسی ڈگر پہ چلنا چاہیے تو پھر باقیوں میں اور ہم میں کیا ڈیفرنس ہوگا، اس میں کچھ چیزیں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ کیا ہم نے کوئی ماضی کی غلطیوں سے کوئی سبق سیکھا ہے یا ابھی بھی ہم اسی ٹریک پہ ہیں۔ تو وہ انشاءاللہ آج میں ڈے ٹائم میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے اس میسج کو اپنے تمام گروپس میں شیئر بھی کر دیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔